अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बेटा क्या हाल है? आप लोग खैर आफियत से हो? अल्लाह ताला आप लोगों को दिन दुगनी रात चौगुनी इल्म व अमल की ज़िंदगी से ही अल्लाह ताला मुनव्वर फरमाए। आज हम आते हैं अदरसुल अव्वल जीम जुज़ इस्लामियात का हमारा ये लेसन है, इस्लामियात 9 का सूरत अनफाल का। तो सूरत अनफाल अदरसुल अव्वल जीम जुज़ की तरफ हम आते हैं और आज हम आज के पीरियड के अंदर हम इंशाअल्लाह इसकी 4 आयात पढ़ेंगे तर्जुमे के साथ और उनको समझेंगे भी इंशाअल्लाह। तो ये जो हमारा लेसन है दरसुल अव्वल जीम जुज़ जो है ये सूरतुल अनफाल, ये आयत नंबर 20 से लेकर 28 तक है और आज हम 20 से लेकर आयत नंबर 23 तक आज हम इसको पढ़ते हैं। बेटा सबसे पहले तो हमें इन आयात का मफ़हूम समझते हैं कि अल्लाह ताला ने इसमें हमें क्या मैसेज दिया इन आयात में, और फिर हम इसके तर्जुमे को दोहराते हैं। तो पहली बात तो ये है कि अल्लाह ताला हमें हुक्म दे रहे हैं कि ईमान वालों कि तुमने जो ज़िंदगी गुजारनी है वो अल्लाह और उसके रसूल की इताअत में गुजारनी है, अल्लाह और उसके रसूल की फरमाबरदारी में गुजारनी है। और इताअत और फरमाबरदारी क्या है कि जब हमने ये कलमा पढ़ लिया ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, जो हमने कह दिया अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु, तो गोया अब हमने एक अल्लाह ताला से एक वादा कर लिया कि अब हमारी जो लाइफ है, हमारी जो ज़िंदगी है वो ज़िंदगी वो तेरी इताअत में गुजरेगी। अब इताअत क्या है कि ज़िंदगी का कोई काम भी करना है ना आपने, चाहे वो आपके ज़ातियात का है, आपकी ख्वाहिशात का है, आपके रिज़्क़ कमाने का है, मुआशरत का है, यानी तहज़ीब तमद्दुन वो कोई भी काम है ना, तो उसको काम को चाहे वो यहाँ तक कि वो नमाज ही क्यों ना हो, तो यहाँ तक कि वो दीन का कोई और अहम काम ही क्यों ना हो, तो बस उसमें ये देखना है कि अल्लाह ने क्या हुक्म दिया, लक़द कान लकुम फ़ी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना, और हमारे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस हुक्म पर कैसे अमल किया, क्योंकि वो हमारे लिए आइडियल और नमूना है। तो अल्लाह ने क्या हुक्म दिया है इस काम के बारे में और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस काम को कैसे किया है, इसको इताअत कहते हैं। इस तरीके से अगर हम ज़िंदगी गुजारेंगे तो हमारी ज़िंदगी भी बेहतरीन ज़िंदगी बन जाएगी। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं कि ईमान वालों तुमने ना अल्लाह और उसके रसूल की बात को मानना है, लेकिन उन लोगों जैसे नहीं हो जाना। किन लोगों जैसे नहीं हो जाना? पहले अल्लाह ताला ने उन लोगों का तज़किरा किया, फिर हमें क्या कहते हैं दोबारा मैसेज दिया। किन लोगों जैसा कि मुशरिकीन मक्का का हाल ये था कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात को सुनते थे, उनके कानों में वो आवाज़ पड़ती भी थी कि क़ुलू ला इलाहा इल्लल्लाह तुफ़्लिहून, लोग ला इलाहा इल्लल्लाह कहो तुम कामयाब हो जाओगे। लेकिन कानों में पढ़ने के बाद उनसे कहा जाता भी तुम्हें बात सुनाई दी, उन्होंने कहा हमें तो समझ में हमने सुन लीजिए, लेकिन बाद में उस पर अमल करने से वो लोग भागते थे, यानी उस पर उन लोगों का बात सुनते थे, अमल नहीं करते थे। और जब बात सुनकर अमल ना किया जाए अमल उस पर, तो इसके बारे में अल्लाह ने फरमाया ये तो दुनिया के बदतरीन जानदार है। और बल्कि एक जगह पर तो फरमाया बल हुम अज़ल, बल्कि इन जानवरों से भी वो लोग बदतर हैं। तो वो लोग अल्लाह ताला फरमाते हैं कि ये तो बदतरीन जानदार है। अच्छा, अल्लाह ने उनको बदतरीन क्यों कह दिया? क्योंकि बदतरीन कहने की जो रीज़न यहाँ पर अल्लाह ने फरमाई वो है कि अल्लाह फरमाते हैं वह अलबुक्र, कि वो बहरे हैं, गूंगे हैं। हालांकि हम तो देखते हैं कि उनको तो कान से भी सुनाई देता था, वो सुनते थे और ज़ुबान से बोलते भी थे। हकीकत ये थी बेटा कि वो बात सुनते ज़रूर थे लेकिन सुनकर उस पर अमल नहीं करते थे, और वो सच्ची बात को अपनी ज़ुबान से भी नहीं कहते थे। और जब एक इंसान बात सुने और उस पर अमल ना करे तो सुनना ना सुनना उसका बराबर है। बात अच्छी सुन लेता है, उसको आगे नहीं कहता, अपनी ज़ुबान से नहीं दोहरा रहा, तो सुनना ना सुनना उसका क्या है, बराबर है। तो वो काफ़ी लोग यूँ मजाक, गोया कि एक मजाक की कैफियत थी, तो वो मजाक भी उड़ाते थे। तो अल्लाह ताला फरमाते इन लोगों जैसे ना हो जाओ कि दीन की, मेरे नबी की बात को सुनो, कुरान की बात को सुनो, हदीस की बात को सुनो और तुम्हारा उस पर अमल ना हो, तो फिर सुनना ना सुनना तुम्हारा बराबर हो जाएगा। और जब हम ऐसा करेंगे तो फिर ये इताअत रसूल भी नहीं होगी, इताअतुल्लाह भी नहीं होगी और इताअत रसूल भी नहीं होगी। इसलिए हमें मैसेज दिया गया इन लोगों की तरफ बदतरीन लोग ना बन जाओ। फिर आखिरी आयत में अल्लाह तबारक तआला ने एक मैसेज हमें और दिया है कि इंसान तभी नेकी की तौफीक उसको होती है जब दिल में नेकी का जज्बा हो।
اچھے کام کا جذبہ ہو تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس جذبے کی قدر کرتے ہیں، پھر انسان کو توفیق بھی ملتی ہے۔ لیکن کافر لوگ جن کا پیچھے ابھی تذکرہ کیا، تو وہ جب ان کے دل میں ہی ایمان لانے کا جذبہ نہیں تھا تو پھر اللہ ان کو وہ بات سنا بھی دیتا تو وہ ایمان نہ لاتے۔ کیوں؟ اس لیے کہ ان کے کانوں تک تو وہ بات پہنچتی لیکن وہ اپنے دل میں اور زبان سے کہہ کر عمل میں لانے کے قائل نہیں تھے۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یہاں پر ہمیں میسج دے دیا، میرے بندو اگر تمہارے اندر نیکی کا جذبہ ہوگا تو اللہ تمہیں نیکی کا ماحول بھی عطا فرما دیں گے۔ لیکن ایک بندے کا نیکی کا جذبہ ہی نہیں ہے تو اس کو جیسے مرضی اچھا کام نیک کام بتاتے رہو وہ کرنے کے لیے تیار بھی نہیں ہوگا۔ تو اس میں گویا ہمیں دو میسج دیے گئے، ایک کافروں کی طرح کام نہیں کرنا کہ سن کر عمل نہیں کرنا، نہیں اے ایمان والو تم نے سننا بھی ہے اور سننا باصورت قبولیت کے ہے کہ تم نے اس پر عمل بھی کرنا ہے، اور جہاں غلطی ہو وہاں اللہ تعالیٰ سے معافی مانگنی ہے۔ اور دوسرا میسج یہ دیا ہے کہ تمہارے دل میں اچھے جذبات ہوں گے تو اللہ تعالیٰ اچھا ماحول کریٹ کر دیں گے، اور اگر جذبات تمہارے منفی ہوں گے تو اللہ تعالیٰ ماحول بھی وہ تمہارے لیے ویسا ہی کریٹ کر دیں گے۔ اس لیے ہمیں میسج دیا کہ دل میں جذبات بلائی، ہمدردی، احساس، غمخواری کے ہونے چاہیے، دوسرے کے ساتھ طمع، لالچ اور حرص اور خودداری کے جذبات انسان کے دل میں نہیں ہونے چاہیے۔ ان باتوں کو ذہن رکھیں۔ اب میں اس کا ترجمہ آپ لوگ اپنی بک کھولیں اور اپنی بک میں پیج نمبر 11 الدرس الاول جیم جز سورۃ الانفال آیت نمبر 20 سے 28 تک، یہ آج ہمارا لیسن بھی ہے۔ تو میں اس کو ان کی 4 آیات کو میں دہراتا ہوں، تو پلیز آپ لوگ بھی اپنی بک کھولیں اور میرے ساتھ آپ دہرائیں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یا ایھا الذین آمنوا، یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والو، اطیعوا اللہ ورسولہ، اطیعوا اللہ ورسولہ، اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرو، اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرو۔ ولا تولوا عنہ، ولا تولوا عنہ، اور اس سے منہ نہ پھیرو، اور اس سے منہ نہ پھیرو۔ وانتم تسمعون، وانتم تسمعون، اور تم سنتے ہو۔ یہ ایک آیت مکمل ہے، اس میں اللہ تعالیٰ نے ہمیں یہ حکم دیا۔ اب آگے ہمیں اللہ تعالیٰ ایک ایگزامپل کے طور پر بتا رہے ہیں، ایک جیسے لوگ، اس جیسے نہیں بننا تم نے۔ آیت نمبر 21، وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ، وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ، اور تم ان لوگوں جیسے نہ ہو جاؤ، قالوا، جنہوں نے کہا، سمعنا، ہم نے سن لیا، سمعنا، ہم نے سن لیا، وَهُمْ لَا يَسْمَعُونَ، اور وہ تو سنتے نہیں، اور وہ تو سنتے نہیں۔ تو یعنی وہ بات سن تو لی ہے لیکن عمل نہیں کر رہے، اس لیے اللہ فرما رہے وہ سنتے ہی نہیں۔ آیت نمبر 22، ان شر الدواب، ان شر الدواب، بے شک بدترین جاندار، عند اللہ، اللہ کے نزدیک، عند اللہ، اللہ کے نزدیک، الصم، بہرے، الصم، بہرے، البکم، گونگے، البکم، گونگے، الذین لا یعقلون، وہ لوگ ہیں جو عقل نہیں رکھتے، الذین لا یعقلون، وہ لوگ ہیں جو عقل نہیں رکھتے۔ آیت نمبر 23، وَلَوْ عَلِمَ اللَّهُ فِيهِمْ خَيْرًا، وَلَوْ عَلِمَ اللَّهُ فِيهِمْ خَيْرًا، اور اگر اللہ ان میں بلائی کو دیکھتا، اور اگر اللہ ان میں بلائی دیکھتا، لَأَسْمَعَهُمْ، تو ان کو سننے کی توفیق دیتا، لَأَسْمَعَهُمْ، تو ان کو سننے کی توفیق دیتا، وَلَوْ أَسْمَعَهُمْ، اور اگر وہ ان کو سنا دیتا، اور اگر وہ ان کو سنا دیتا، لَتَوَلَّوْا، تو وہ منہ پھیر لیتے،
लतवल्लौ तो वो मुँह फेर लेते, वहुम मुअरिज़ून और उनका काम ही मुँह फेर लेना है, और उनका काम मुँह फेर लेना ही है। तो ये बेटा आप लोगों ने इसको याद भी करना है, इसको अपनी नोटबुक पर भी लिखना है। अस्सलाम वालेकुम।